दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों अभी मैंने एक छोटी सी वीडियो क्लिप देखा, अभी आपके सामने पेश करूंगा। ये देखिए कि आजकल के दौर में अभी भी और आने वाले वक्तों में भी और जो पीछे दौर गुजर गया उसमें भी बहुत से लोगों को शौक पैदा होता है कि हम इमाम मेहदी होने का दावा करें, और फिर वो अपने यानी कि आप यूं कह लें कि जो हदीसें हैं उनको भी अपने पे चश्मा करने की कोशिश करते हैं, बल्कि जो हदीस नहीं भी होती उसको भी अपने पे चश्मा करने की कोशिश करते हैं। अभी ये जो साहब आपके सामने आएंगे, ये देखिएगा, इनकी बात सुनेंगे तो ये कहेंगे कि ये जो रमज़ान आ रहा है उसमें चांद सूरज ग्रहण भी होगा, और आपको पता है ये एक ज़ईफ़ कौल है जिससे कादियानी भी पिली लेते हैं और भी लोग बहुत सारे पिली लेते हैं। तो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का जब दौर था तो उसके अंदर 3 लोगों ने इमाम मेहदी होने का दावा किया उस सदी में। एक तो बिहाई मज़हब का बानी था, उसका नाम था सैयद अली मोहम्मद बाब, उसने इमाम मेहदी होने का दावा किया। फिर कादियान के अंदर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने इमाम मेहदी होने का दावा किया। फिर उसके बाद ये सूडान के अंदर मोहम्मद अहमद सूडानी ने दावा किया। यानी ये तीनों एक ही सदी के लोग थे। तो इस तरह ये बहुत सारे झूठे आने हैं, मगर मेरी तमाम उम्मत मुस्लिमा से एक अपील है, खुदारा अपने बच्चों को सही असनाद के साथ जो इमाम मेहदी की हदीसें हैं वो याद करवा दीजिए। जो तालीमी इदारे हैं, चाहे वो हुकूमती हैं या जो मदारस हैं, उनको भी चाहिए कि एक पूरा बाब जो है सही हदीस के साथ इमाम मेहदी के बारे में लोगों को तालीम दीजिए, अपनी किताबों में छपवाइए। क्योंकि इसी तरह के बहुत सारे लोग इमाम मेहदी होने का दावा करते रहेंगे और लोगों को गुमराह करेंगे, तो क्यों ना हम ये स्टेप उठा के लोगों को सही इसनाद के साथ इमाम मेहदी की पहचान करवाएं। अब जैसे ये कह रहा है मैं इमाम मेहदी हूँ, इसका नाम देखिए, इसका नाम क्या है, सैयद तहसीन अहमद अब्बासी, जबकि सही हदीस के अंदर इमाम मेहदी के नाम के बारे में आया है कि उनका नाम जो होगा वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे होगा। ठीक है। अब इसी तरह जो पीछे आया है, ठीक है, अपना ये जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, इसका नाम भी मोहम्मद नहीं था। अब ये आ गया, इसका नाम तहसीन हैदर है, ये इसका नाम भी मोहम्मद नहीं था। चलिए अगर किसी का नाम मोहम्मद हो भी जाए, जैसे अली मोहम्मद बाब था या मोहम्मद अहमद सूडानी था, मगर क्या इनके वालिदैन का नाम भी वही है? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है कि जो इमाम मेहदी होगे उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पे होगा, यानी वो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा। तो अली मोहम्मद बाब के नाम जो है वो तो दूसरों के वालिद पे नहीं था, मोहम्मद अहमद सूडानी का भी नहीं था, मिर्ज़ा कादियानी का भी नहीं था, अब ये जो नया दावेदार आया इसका भी नहीं है। तो इसके अलावा भी बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं, तो खुदारा उनको अपने बच्चों तक पहुंचा दीजिए। इसी तरह ईसा इब्ने मरियम के नज़ूल की जो हदीसें हैं वो भी अपने बच्चों को सिखाइए। छोटे छोटी उम्र में उनको ये चीज़ें सारी बता दीजिए, ताकि जब वो बड़े हों तो इस तरह के नौसरबाज जो आकर इमाम मेहदी होने का दावा करते हैं वो उसी वक्त उनको पहचान लें कि भाई ये उन हदीसों पे पूरा नहीं उतरते। तो जहाँ तक किसी को मेरी हेल्प की ज़रूरत हो हदीसों के मामले में, तो इंशाअल्लाह ताला मैं उनकी रहनुमाई कर सकता हूँ, उनको हदीसें भेज सकता हूँ ताकि वो अपने बच्चों को याद करा दें। अगर हमारी वीडियो को फीमेल देख रही हैं वो भी कोशिश करें इसको जितना हो सके आगे फैलाएं, ताकि कोई शख्स भी इन जैसे कारोबारी इन जैसे झूठे लोगों से बच सकें। ये हमारा काम है और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ा काम है अगर हम ये करते हैं। तो मेरी फिर आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियोज़ को आगे भेजिए, ताकि किसी भी ऐसे लोगों को जिनको मेरी ज़रूरत हो किसी कादियानी से गुफ्तगू करने की, तो वो ज़रूर करवा सकें। मैं अहले बैत का 12वां इमाम मेहदी हूँ, जिसे आप सब साहिब ज़बान के नाम से याद करते जानते हैं। मेरा असल नाम है सैयद तहसीन अहमद अब्बासी और मैं इस वक्त पंजाब के शहर अहमदपुर ईस्ट छतिया डिस्ट्रिक्ट भावलपुर में मौजूद हूँ। और आज मैं अल्लाह पाक के हुक्म से अपने ज़हूर का ऐलान करता हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज से पहले भी बहुत से झूठे दावेदार इमाम मेहदी अपने आप को बोलते रहे हैं और अपने अंजाम को पहुँचते रहे हैं। इसलिए मैं आप सबको बताता चलूँ कि मैं अपने पूरे होश व हवास में और अल्लाह पाक के हुक्म से इसे अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए ऐलान कर रहा हूँ। और साथ साथ इसके मैं आपको निशानियाँ भी बताऊँगा। जाहिर सी बात है कि आप सब मुझसे पूछेंगे कि आप क्या निशानियाँ हैं, किस बेस के ऊपर आप ये सब बात कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें डिस्कस हैं। इमाम मेहदी के आने की जो सबसे बड़ी निशानी है, जो कि सब ने आपसे इस वक्त छुपाई हुई है, वो ये है कि पूरी दुनिया के अंदर से रूहानियत ज़ब्त कर ली जाएगी। क्योंकि अल्लाह पाक के हुक्म से मैंने जितनी भी रूहानी ताकतें इस पूरी दुनिया के अंदर थी उनको ज़ब्त कर लिया है। और पूरी दुनिया में इस वक्त अगर रूहानियत किसी के पास है तो सिर्फ और सिर्फ मेरे पास है। आप सब चाहें तो आपके जो भी पीर या आमिल हजरात हैं उनसे आप ये वेरीफाई कर सकते हैं कि इस वक्त उनके पास कोई रूहानियत नहीं, वो सिर्फ ढोंग कर रहे हैं, इस बात को छुपाए बैठे हैं, वो किसी को बताना नहीं चाहते, वो हक को छुपाना चाहते हैं। दूसरी निशानी ये है कि सूरज गिरन और चांद गिरन दोनों होंगे। ये जो रमज़ान अभी आ रहा है इसमें आप पहले देखें सूरज गिरन भी होगा और चांद गिरन भी होगा। तीसरी बात आप सबको मैं बता दूं कि जो दज्जाल का बोला जाता है कि जब दज्जाल आएगा उसके बाद इमाम आएंगे, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन दज्जाल कोई मखलूक नहीं है।
دجال وہ نظام ہے جو اس وقت سب کے اوپر قابض ہے، جس نے لوگوں کی روٹی بھی چھین لی ہے، دنیا میں جنگیں ہیں، ہر طرف کیا حالات ہیں آپ سب جانتے ہیں، شیطانی قوتیں اور طاقتیں اپنے عروج کے اوپر۔ آپ میری اگر یہ ٹک ٹاک کی پروفائل کو جا کے پورا وزٹ کریں تو اس میں آپ دیکھ پائیں گے کہ میں وقتاً فوقتاً امام کے ظہور کی پیشگوئی دیتا رہا ہوں، لیکن پہلے مجھے یہ حکم تھا کہ اسلام آباد کے اندر ظہور کا اعلان کرنا ہے، لیکن آج ہی دوپہر کے اندر، آج ہے 8 فروری 2026، مجھے یہ حکم ملا ہے کہ اپنے امام ہونے کا ظہور کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ پہلے سے ہی بہت سارے لوگوں کو جو کہ اپر ہینڈ کے اوپر ہیں، حکومتوں میں ہیں، یا جو بڑے بڑے عالم اور عامل ہیں یا دینی حضرات ہیں، ان سب کو اس بات کا پہلے سے اندازہ ہے کہ امام مہدی کا ظہور قریب ہے، وہ آ چکے ہیں اور وہ پاکستان میں موجود ہیں، اور بہت سے لوگ اس میں سے قتل کرنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس بات کو دبا دیں، بالکل اسی طرح جس طرح سے کربلا کے اندر جو ہے اہل بیت کی نسل کشی کی کوشش کی گئی تھی، لیکن اللہ الحق ہے، الحق اللہ ہوگا وہی جو اللہ پاک چاہتے ہیں۔ اس پہ بھی بہت سارے روحانی حملے پچھلے 1 مہینے سے ہو رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ میں منظر عام پر نہ ہوں، لیکن وہ نادان یہ نہیں جانتے کہ ہوتا وہی ہے جو اللہ پاک چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ سب کو یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ میرا اس وقت کوئی بھی فرقہ نہیں ہے، کیونکہ جو راز مجھ پہ کھولے گئے ہیں، جو مجھے بتایا گیا ہے، جو دکھایا گیا ہے، تو یہ بات میں بالکل شورٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں مسلمانوں کے جتنے بھی فرقے وہ کہیں نہ کہیں تھوڑے سے غلط اور کہیں نہ کہیں تھوڑے سے صحیح۔ اللہ پاک کی طرف سے بہت سارے راز جو مجھ پہ کھول دیے گئے وقتاً فوقتاً، اس سے میں آپ سب کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ وہ راز ایسے راز ہیں کہ جن کو سن کے آپ حیران اور پریشان رہ جائیں، لیکن یہ سب ہوگا، یہ سب ہونا ہے، کہ اللہ پاک کی طرف سے طے ہے۔ یہاں میں اہل بیت کے چاہنے والوں سے ریکویسٹ کروں گا، اور ان لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا جو کہ اہل بیت کے 12 امام مانتے ہیں، ان سے یہ میری گزارش ہے اب وہ تیار ہو جائیں۔ اگرچہ امام زمانہ امام مہدی کے بارے میں پہلے بہت ساری جھوٹی احادیث، بہت ساری جھوٹی نشانیاں، بہت ساری جھوٹی باتیں دنیا کے اندر پھیلائی گئی، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، لیکن شیعہ مکتب فکر میں جو یہ بات کی جاتی ہے کہ امام زمانہ 1400 سال سے پیدا ہو چکے ہیں اور ان کا ظہور ہوگا، کچھ کہتے ہیں خانہ کعبہ میں ہوگا، کچھ کہتے ہیں ایران میں ہوگا، کچھ کہتے ہیں حج کے موقع پر ہوگا، یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ اگرچہ کوئی بھی میری بات کو آزمانا چاہتا ہے تو کوئی بھی روحانی مریض جس کے ساتھ کوئی بھی جادو جنات کا کسی بھی قسم کا روحانی مسئلہ ہو یا جسمانی بیماری ہو، لاعلاج مرض ہو، اسے میرے پاس آپ لے کر آ سکتے ہیں۔ ایک مریض 5 منٹ کے اندر ٹھیک ہو جائے گا، حد سے حد 5 منٹ۔ کوئی جنات کی حاضری نہیں کی جائے گی، کوئی تکلیف نہیں دی جائے گی، کوئی تعویذ نہیں دیے جائیں گے، کچھ بھی نہیں، اللہ پاک کے حکم سے سب ٹھیک ہوگا، اور آپ محسوس کریں گے اور اس بات کی گواہی دیں گے کہ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے عاملوں سے اور پیروں سے سوال کرنا شروع کریں کہ وہ اس بات کو کیوں چھپا کے بیٹھے ہیں کہ روحانیت اٹھا دی گئی، سب کو یہ بات معلوم ہے۔ مزید یہ کہ تمام اہل بیت کے چاہنے والے جو بھی اہل بیت کے 12ویں امام مہدی کے منتظر ہیں، ان سب کو میں یہ کہوں گا کہ میری آئی ڈی کو فالو کریں۔ یہ ویوز کے لیے نہیں ہے، یہ الحق کے سچے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے ہے، اور مزید جو میں آگے روز ایک ویڈیو ڈالوں گا، اس کے اندر آپ کو مزید میں بتاؤں گا کہ یہ دعویٰ کس طرح سے کر رہا ہوں، اور آہستہ آہستہ کوشش کروں گا کہ میں ان رازوں کو کھولوں۔ سارے راز ابھی نہیں کھل سکیں گے، ان میں وقت ہے، کیونکہ آپ لوگ تیار ہی نہیں ہیں سب کچھ سننے کے۔ اور وہ تمام عامل حضرات اور روحانی شخصیات جو اس وقت طاغوت کی شکل میں پوری دنیا پہ قابض ہو چکے ہیں، خاص طور پر امت مسلمہ کے اوپر، ان سب کو میں للکارتے ہوئے آج یہ بات کہتا ہوں کہ شاید ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لیں، لوگوں کو سچ بتا دیں، راہ راست پہ آ جائیں۔ اللہ پاک توبہ قبول کرنے والے، بے شک ہو سکتا ہے کہ آپ کی توبہ قبول ہو جائے۔ اور آخر میں چاہوں گا کہ تمام اہل بیت کے چاہنے والے اور مومنات جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، وہ حق اور سچ کا کلمہ میرے ساتھ پڑھ لیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان علی